इस वक्त जो हमारे मुखालिफत में खड़ी हुई है, कोई बेचैनी का शिकार, कोई बेकरारी का शिकार, कोई मुसीबतों का शिकार, किसी की औलाद उसकी नाफरमान, किसी की बीवी उससे मुत्तफिक नहीं, किसी का शहर, किसी का गांव उसको सताने पर आमादा। ये सब अल्लाह के अजाब की शक्लें हैं, अलग अलग शक्लें हैं। मुसलमानों मुझे बताओ। और फिर जब ये सब होता है, किसी का के दिल को सुकून नहीं। लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया, किसी का कारोबार नहीं चलता, लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया। अल्लाह अकबर। औलाद बगावत करती है, किसी ने कुछ कर दिया। बीवी बात नहीं मानती, किसी ने कुछ कर दिया। रोटी के टुकड़ों को परेशान है, किसी ने कुछ कर दिया। नींद नहीं आती, किसी ने कुछ कर दिया। मेरे अजीज, किसी ने कुछ नहीं किया, तूने अपने आप के लिए किया है कि तू अल्लाह का नाफरमान हो गया। अल्लाह ने तुझसे सुकून छीन लिया, अल्लाह ने तुझसे करार छीन लिया। वरना खुदा की इज्जत की कसम उठा के कहता हूं, जितने बड़े बड़े जादूगर तुम्हारे दुश्मन है, उससे बड़े बड़े जादूगर सहाबा के दुश्मन थे, लेकिन उनका जादू सहाबा पे क्या असर कर सका? आप कहते सुकून की नींद नहीं आती, मुझ पे जादू हुआ है। मैं कहता हूं उमर इब्ने खत्ताब हाथ का सराना और तकिया बनाकर रेत पर अल्लाह अकबर खजूर के दरख्त के नीचे सो रहे हैं, और वक्त का कैसर का अल्लाह अकबर एलची आकर के हैरत से देख के कहता है, हमारे साहिबों को तो नरम गद्दों पर सिक्योरिटी के दरमियान नींद नहीं आती। ये कैसा मर्द कलंदर है कि ये रेत पर हाथ का तकिया बना करके सो रहा है। तो उमर इब्ने खत्ताब कहते हैं, जो जुल्म नहीं करता उस पर भी जुल्म नहीं किया जा। पूरी दुनिया इस वक्त जो हमारे मुखालिफत में खड़ी हुई है, कोई बेचैनी का शिकार, कोई बेकरारी का शिकार, कोई मुसीबतों का शिकार, किसी की औलाद उसकी नाफरमान, किसी की बीवी उससे मुत्तफिक नहीं, किसी का शहर, किसी का गांव उसको सताने पर आमादा। ये सब अल्लाह के अजाब की शक्लें हैं, अलग अलग शक्लें हैं। मुसलमानों मुझे बताओ। और फिर जब ये सब होता है, किसी का के दिल को सुकून नहीं। लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया, किसी का कारोबार नहीं चलता, लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया। अल्लाह अकबर। औलाद बगावत करती है, किसी ने कुछ कर दिया। बीवी बात नहीं मानती, किसी ने कुछ कर दिया। रोटी के टुकड़ों को परेशान है, किसी ने कुछ कर दिया। नींद नहीं आती, किसी ने कुछ कर दिया। मेरे अजीज, किसी ने कुछ नहीं किया, तूने अपने आप के लिए किया है कि तू अल्लाह का नाफरमान हो गया। अल्लाह ने तुझसे सुकून छीन लिया, अल्लाह ने तुझसे करार छीन लिया। वरना खुदा की इज्जत की कसम उठा के कहता हूं, जितने बड़े बड़े जादूगर तुम्हारे दुश्मन है, उससे बड़े बड़े जादूगर सहाबा के दुश्मन थे, लेकिन उनका जादू सहाबा पे क्या असर कर सका? आप कहते सुकून की नींद नहीं आती, मुझ पे जादू हुआ है। मैं कहता हूं उमर इब्ने खत्ताब हाथ का सराना और तकिया बनाकर रेत पर अल्लाह अकबर खजूर के दरख्त के नीचे सो रहे हैं, और वक्त का कैसर का अल्लाह अकबर एलची आकर के हैरत से देख के कहता है, हमारे साहिबों को तो नरम गद्दों पर सिक्योरिटी के दरमियान नींद नहीं आती। ये कैसा मर्द कलंदर है कि ये रेत पर हाथ का तकिया बना करके सो रहा है। तो उमर इब्ने खत्ताब कहते हैं, जो जुल्म नहीं करता उस पर भी जुल्म नहीं किया जा। पूरी दुनिया इस वक्त जो हमारे मुखालिफत में खड़ी हुई है, कोई बेचैनी का शिकार, कोई बेकरारी का शिकार, कोई मुसीबतों का शिकार, किसी की औलाद उसकी नाफरमान, किसी की बीवी उससे मुत्तफिक नहीं, किसी का शहर, किसी का गांव उसको सताने पर आमादा। ये सब अल्लाह के अजाब की शक्लें हैं, अलग अलग शक्लें हैं। मुसलमानों मुझे बताओ। और फिर जब ये सब होता है, किसी का के दिल को सुकून नहीं। लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया, किसी का कारोबार नहीं चलता, लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया। अल्लाह अकबर। औलाद बगावत करती है, किसी ने कुछ कर दिया। बीवी बात नहीं मानती, किसी ने कुछ कर दिया। रोटी के टुकड़ों को परेशान है, किसी ने कुछ कर दिया। नींद नहीं आती, किसी ने कुछ कर दिया। मेरे अजीज, किसी ने कुछ नहीं किया, तूने अपने आप के लिए किया है कि तू अल्लाह का नाफरमान हो गया। अल्लाह ने तुझसे सुकून छीन लिया, अल्लाह ने तुझसे करार छीन लिया। वरना खुदा की इज्जत की कसम उठा के कहता हूं, जितने बड़े बड़े जादूगर तुम्हारे दुश्मन है, उससे बड़े बड़े जादूगर सहाबा के दुश्मन थे, लेकिन उनका जादू
ہمارے صاحبوں کو تو نرم گدوں پر سیکورٹی کے درمیان نیند نہیں آتی. یہ کیسا مرد قلندر ہے کہ یہ ریت پر ہاتھ کا تکیہ بنا کر کے سو رہا ہے. تو عمر ابن خطاب کہتے ہیں جو ظلم نہیں کرتا اس پر بھی ظلم نہیں کیا جا. پوری دنیا اس وقت جو ہمارے مخالفت میں کھڑی ہوئی ہے، کوئی بے چینی کا شکار، کوئی بے قراری کا شکار، کوئی مصیبتوں کا شکار، کسی کی اولاد اس کی نافرمان، کسی کی بیوی اس سے متفق نہیں، کسی کا شہر، کسی کا گاؤں اس کو ستانے پر آمادہ. یہ سب اللہ کے عذاب کی شکلیں ہیں، الگ الگ شکلیں ہیں. مسلمانوں مجھے بتاؤ. اور پھر جب یہ سب ہوتا ہے کسی کا کے دل کو سکون نہیں. لوگ کہتے ہیں مجھے کسی نے کچھ کر دیا، کسی کا کاروبار نہیں چلتا. لوگ کہتے ہیں مجھے کسی نے کچھ کر دیا. اللہ اکبر. اولاد بغاوت کرتی ہے، کسی نے کچھ کر دیا. بیوی بات نہیں مانتی، کسی نے کچھ کر دیا. روٹی کے ٹکڑوں کو پریشان ہے، کسی نے کچھ کر دیا. نیند نہیں آتی، کسی نے کچھ کر دیا. میرے عزیز کسی نے کچھ نہیں کیا، تو نے اپنے آپ کے لیے کیا ہے کہ تو اللہ کا نافرمان ہو گیا. اللہ نے تجھ سے سکون چھین لیا، اللہ نے تجھ سے قرار چھین لیا. ورنہ خدا کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جتنے بڑے بڑے جادوگر تمہارے دشمن ہیں اس سے بڑے بڑے جادوگر صحابہ کے دشمن تھے، لیکن ان کا جادو صحابہ پہ کیا اثر کر سکا؟ آپ کہتے سکون کی نیند نہیں آتی، مجھ پہ جادو ہوا ہے. میں کہتا ہوں عمر ابن خطاب ہاتھ کا سرانہ اور تکیہ بنا کر ریت پر اللہ اکبر کھجور کے درخت کے نیچے سو رہے ہیں، اور وقت کا قیصر کا اللہ اکبر ایلچی آ کر کے حیرت سے دیکھ کے کہتا ہے ہمارے صاحبوں کو تو نرم گدوں پر سیکورٹی کے درمیان نیند نہیں آتی. یہ کیسا مرد قلندر ہے کہ یہ ریت پر ہاتھ کا تکیہ بنا کر کے سو رہا ہے. تو عمر ابن خطاب کہتے ہیں جو ظلم نہیں کرتا اس پر بھی ظلم نہیں کیا جا. پوری دنیا اس وقت جو ہمارے مخالفت میں کھڑی ہوئی ہے، کوئی بے چینی کا شکار، کوئی بے قراری کا شکار، کوئی مصیبتوں کا شکار، کسی کی اولاد اس کی نافرمان، کسی کی بیوی اس سے متفق نہیں، کسی کا شہر، کسی کا گاؤں اس کو ستانے پر آمادہ. یہ سب اللہ کے عذاب کی شکلیں ہیں، الگ الگ شکلیں ہیں. مسلمانوں مجھے بتاؤ. اور پھر جب یہ سب ہوتا ہے کسی کا کے دل کو سکون نہیں. لوگ کہتے ہیں مجھے کسی نے کچھ کر دیا، کسی کا کاروبار نہیں چلتا. لوگ کہتے ہیں مجھے کسی نے کچھ کر دیا. اللہ اکبر. اولاد بغاوت کرتی ہے، کسی نے کچھ کر دیا. بیوی بات نہیں مانتی، کسی نے کچھ کر دیا. روٹی کے ٹکڑوں کو پریشان ہے، کسی نے کچھ کر دیا. نیند نہیں آتی، کسی نے کچھ کر دیا. میرے عزیز کسی نے کچھ نہیں کیا، تو نے اپنے آپ کے لیے کیا ہے کہ تو اللہ کا نافرمان ہو گیا. اللہ نے تجھ سے سکون چھین لیا، اللہ نے تجھ سے قرار چھین لیا. ورنہ خدا کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جتنے بڑے بڑے جادوگر تمہارے دشمن ہیں اس سے بڑے بڑے جادوگر صحابہ کے دشمن تھے، لیکن ان کا جادو صحابہ پہ کیا اثر کر سکا؟ آپ کہتے سکون کی نیند نہیں آتی، مجھ پہ جادو ہوا ہے. میں کہتا ہوں عمر ابن خطاب ہاتھ کا سرانہ اور تکیہ بنا کر ریت پر اللہ اکبر کھجور کے درخت کے نیچے سو رہے ہیں، اور وقت کا قیصر کا اللہ اکبر ایلچی آ کر کے حیرت سے دیکھ کے کہتا ہے ہمارے صاحبوں کو تو نرم گدوں پر سیکورٹی کے درمیان نیند نہیں آتی. یہ کیسا مرد قلندر ہے کہ یہ ریت پر ہاتھ کا تکیہ بنا کر کے سو رہا ہے. تو عمر ابن خطاب کہتے ہیں جو ظلم نہیں کرتا اس پر بھی ظلم نہیں کیا جاتا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت سید امین القادری صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت.